नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं, बहुत बड़ी खबर आपको देने जा रहे हैं कि अबू धाबी में खलीफा इकोनॉमिक जोन के ऊपर खौफनाक ईरानी हमले ने तबाही मचा दी है। क्या ईरान की जानिब से जो धमकी दी थी उसको अमली जामा पहनाने के लिए तनसीबात को निशाना बनाना शुरू कर दिया गया है। इसकी तमाम तर डिटेल, जबकि दूसरी तरफ नाज़रीन एक और अहम तरीन डेवलपमेंट है। किंग सुल्तान एयरबेस सऊदी अरब में एक बड़ा और खौफनाक हमला हुआ है जिसमें बड़े पैमाने पर तबाही मची है। न्यूयॉर्क टाइम ने बड़ा इंकशाफ किया, ये तमाम तर डिटेल्स आप जानेंगे। और इसके साथ ही नाज़रीन, बहरीन ने बड़ा इंकशाफ किया है कि ईरान हमारे ऊपर कब्जा करने वाला है। इसकी भी डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुँच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल बड़ी तेज़ी से तब्दील हो रही है। खित्ते के अंदर इस वक्त खौफनाक जंग जो है वो शुरू हो चुकी है। पहले भी जंग जो है वो बड़ी तबाहकुन थी, लेकिन अब जो हमले ईरान की जानिब से शुरू किए गए हैं और ईरान की जोहरी तनसीबात के ऊपर जो हमले शुरू हुए हैं वो एक अलग ही कहानी पेश कर रहे हैं। नाज़रीन, बुशहर की एटमी तनसीबात, असफहान की एटमी तनसीबात और इसी तरह से शिराज में एटमी तनसीबात के ऊपर हमला, ये तमाम तर जो चीज़ें हैं ये कड़ियों से कड़ियाँ आप मिलाएंगे तो यूँ लगता है कि जैसे ईरान को उकसाया जा रहा है कि ईरान जो है वो एटमी तनसीबात के ऊपर हमला करे। हालांकि ईरान ने इससे पहले जो है वो डिमोना के एटमी तनसीबात के बिल्कुल करीब 10 किलोमीटर दूर जो है वो टारगेट को हिट किया था और मैसेज दिया था कि ये जो है ये जो एटमी रिएक्टर हैं उनको भी निशाना बना सकते थे। अब नाज़रीन, ये जो सारा सिनेरियो चल रहा है उसमें ये बड़ी खौफनाक सूरत हाल है कि ईरान के एटमी तनसीबात के ऊपर जो अटैक हो रहे हैं। कतर की जानिब से नाज़रीन एक स्टेटमेंट दी गई है। कतर के जो वज़ीर आज़म हैं उन्होंने एक अहम तरीन बयान दिया जिसमें उन्होंने कहा है कि हम ईरान के खिलाफ जंग में कभी नहीं जाएंगे। सवाल ये पैदा होता है कि इस वक्त इस जंग का सबसे ज़्यादा फ़ायदा किसको हो रहा है। ये एक बड़ा अहम तरीन सवाल है नाज़रीन कि इस जंग का फ़ायदा किसको हो रहा है और कौन इसमें जो उम्मत मुसलमान है उसको आपस में लड़वाने की इस वक्त प्लानिंग कर रहा है। तो बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो क्लियर होना शुरू हो चुकी हैं। अरबों को भी अंदाज़ा हो गया है कि हमें इस्तेमाल किया गया आज तक और अभी फिर हमें इस्तेमाल किया जा रहा है। इसके साथ ही नाज़रीन, आपको ये बताते चलें कि ईरान ने 2 दिन पहले कहा था कि कतर और बहरीन और अरब अमारात के अंदर जो सिविलियन तनसीबात हैं जहाँ पे अमेरिका की इन्वेस्टमेंट है वहाँ से आप जो है वो फौरी तौर पे निकल जाएं, आप इन इलाकों को खाली कर दें क्योंकि हम हमले करने जा रहे हैं। और अब नाज़रीन बाकायदा तौर पे वहाँ पे अटैक्स शुरू हो गए। खलीफा इकनॉमिक जोन अबू धाबी में ये नाज़रीन बहुत ही बड़ा इकनॉमिक हब है और इसमें अमेरिकन इन्वेस्टमेंट की भी बड़ी मिकदार मौजूद है। वहाँ पे हमला हुआ है। ईरानी मिसाइलों ने उस इकनॉमिक जोन को निशाना बनाया और बताया जा रहा है कि जो एयर डिफेंस सिस्टम है अरब अमारात का वो उन मिसाइलों को रोकने में नाकाम रहा और उसने जाके हिट किया है जिसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा जानी और माली नुकसान भी हुआ है। ये नाज़रीन आगाज़ है क्योंकि आगे जो मामलात होने वाले हैं वो बड़े खौफनाक हैं। अभी बहरीन की फ़ौज के जो तर्जुमान हैं उन्होंने एक स्टेटमेंट दी है जिसमें उन्होंने कहा है कि ईरान हमारे मुल्क पर यानी ईरान बहरीन के ऊपर कब्जा करने के करीब है। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि बहरीन ने ईरान के दरवाजे के सामने बिल्कुल अपनी एयरबेस जो है वो अमेरिका को दे रखी है और वहीं से तैयारे उड़ते हैं और आके ईरान के अंदर तबाही मचा देते हैं। आप अंदाज़ा लगाएं कि सिर्फ ये जो 25 रोज़ा जंग है इसके अंदर 600 स्कूल्स मुकम्मल तौर पे तबाह कर दिए गए हैं अमरीकी और इसराइली जंगी तैयारों के जरिए और 1000 स्टूडेंट्स और टीचर्स जो हैं वो मारे गए। ये सिर्फ आम जो स्टूडेंट और तदरीसी अमला है उसकी शहादत के हवाले से बातें हो रही हैं। तो नाज़रीन, आप अंदाज़ा लगाएं कि इतना बड़ा जब किसी मुल्क के ऊपर हमले होंगे और जिनके बच्चे मारे जाएंगे, जवान मारे जाएंगे, जिनकी इतना ज़्यादा नुकसान होगा तो फिर वो इंतज़ार तो नहीं करेंगे कि आप जो हैं वो आएँ और आके अमेरिका को जो है वो अड्डे देते रहें और आके अमेरिका जो है वो हमारे ऊपर अटैक करता रहे। अब ईरान की जानिब से जब हमला किया जाता है तो ये इस्लामिक कार्ड जो है वो खेलने की कोशिश की जाती है। देखें जी, आप हमारे ब्रादर इस्लामी मुल्क हैं और हमारे ऊपर हमला कर रहे हैं।
اب بحرین کی جانب سے، چونکہ بحرین میں ناظرین آپ کو بتائیں جو ان کا 5th فلیٹ ہے اس کا نیول ہیڈ کوارٹر ہے، اور یہ آپ یوں سمجھ لیجیے کہ مڈل ایسٹ کے اندر ریڑھ کی ہڈی امریکہ کی ہے جو کہ بحرین کے اندر ہے، اور انہی عرب ممالک نے ان کو اڈے فراہم کیے، ان کی سہولت کاری کی جا رہی ہے۔ اب جب حملہ ایران کرتا ہے تو آگے سے وہ کہتے ہیں لو جی ہمارے اوپر تو حملہ ہو گیا۔ اب ناظرین خبر آ رہی ہے کہ پرنس سلطان ایئر بیس کے اوپر ایک اور حملہ ہوا ہے۔ اس حملے کے اندر امریکہ کے KC-135 جو پیٹرولنگ ٹینک ہے، پہلے 5 تباہ ہوئے تھے، اور اب جو ہے وہ نیو یارک ٹائم نے لکھا ہے کہ ایران کی جانب سے کیے جانے والے حملے میں کافی زیادہ نقصان بھی ہوا، اور 6 فوجی جو ہے وہ 12 فوجی جو ہیں وہ اس میں شدید زخمی، جن میں 2 کی حالت کریٹیکل ہے۔ اس سے پہلے جو حملے تھے اس میں 5 امریکی فوجیوں کے مارے جانے کی جو ہے وہ تصدیق نیو یارک ٹائم نے کی ہے۔ تو اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں ناظرین کہ اس وقت صورتحال کس قدر خوفناک ہے۔ یہ نہیں کہ صرف ایران کا نقصان ہو رہا ہے، لیکن ایران کا تو نقصان چونکہ بہت زیادہ ہے تو امریکہ اپنے نقصان کو چھپانے کی کوشش کر رہا ہے۔ اس وقت کوشش یہ کی جا رہی ہے کہ ایران جو ہے وہ میکسیمم جو اپنے ٹارگٹس ہیں ان کو اچیو کرے، اور اس سلسلے میں ایران کی جانب سے جو اٹیکس کیے جا رہے ہیں ناظرین، یہ اٹیکس جو ہیں وہ بڑے کیلکولیٹڈ ہیں۔ آپ اندازہ لگائیں کہ ان کے جو حملے ہیں وہ ایک ان کا جو ریڈار سسٹم ہے بحرین کے اوپر، بحرین میں جو انہوں نے ریڈار اسٹیشن بنایا ہوا تھا، یہ کم از کم 7 سے 8 سال لگا کے بنایا گیا، اور $1 ارب جو ہے اس کے اوپر خرچ آیا تھا۔ تو اس کے اوپر 1 حملہ ہوا، 2 ہوا، 3 ہوئے، اور پھر جو ہے وہ اس کو ہٹ کر کے تباہ کر دیا گیا۔ تو یہ نہیں کہ وہ جسے پنجابی میں کہتے ہیں انے وا اٹیک ہو رہے ہیں، ایسا نہیں ہے، بلکہ یہ جو حملے ہو رہے ہیں یہ بڑے کیلکولیٹڈ ہیں، اور بڑے طریقے سے ایران جو ہے وہ ٹارگٹس کو ہٹ کر رہا ہے۔ دوسری طرف ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ جو عالمی برادری ہے وہ اس حوالے سے کافی تشویش کا شکار ہے، کیونکہ اس وقت اسٹریٹ آف ہومز کے بند ہونے کے بعد جو تیل کی قیمتیں ہیں وہ آسمان پہ پہنچی ہوئی ہیں۔ امریکی صدر کچھ ایسے بیانات اور سیاسی چٹکلے چھوڑ دیتے ہیں جس کے بعد صورتحال کافی زیادہ پریشان کن ہو جاتی ہے۔ آج ناظرین ایک میں انٹرویو دیکھ رہا تھا جس میں امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ سے ایک جو خاتون صحافی ہے اس نے سوال پوچھا کہ ایران کے اندر بہت زیادہ کیجولیٹیز ہو رہی ہیں، عام لوگوں کا بہت زیاددا جانی نقصان ہو رہا ہے۔ تو اس پر امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے بال کو گول مول کیا، اور اس نے کہا کہ آج سے مجھے اس نے کہا جی مجھے آج سے کئی سال پہلے ہم نے اکٹھے ڈنر کیا تھا، تم تب بھی بڑی پرکشش تھی اور اب بھی تم بڑی پرکشش ہو، اب اس کے بعد تمہاری تعریف کرنے کے بعد چاہے میری صدارتی جو صدارت ہے وہ خطرے میں پڑ جائے، لیکن یہ میں تمہیں بتاؤں کہ تم بڑی دلکش ہو۔ یعنی بات کو گھما پھرا کے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے جو ایران کے حوالے سے بات کی جا رہی تھی، جہاں پہ بچوں کا سلاٹر ہو رہا ہے، جہاں پہ بہت بڑے لیول پہ تباہی مچ رہی ہے، اس کے سوال کا جواب دینے کی بجائے انہوں نے بات کو گول مول کر دیا۔ دوسری طرف ناظرین اس وقت جو اسلامی ممالک ہیں وہ بھی حرکت میں آ چکے ہیں، اس لیے کیونکہ انہیں اندازہ ہو گیا کہ اب ہماری سلامتی خطرے میں، کیونکہ اس وقت جو جتنے بھی عرب ممالک ہیں جو اس وقت طاقت میں ہیں وہ صرف اور صرف 2 ممالک کی وجہ سے محفوظ ہیں، اور وہ ہے پاکستان اور ترکی۔ اور ترکی اور پاکستان کی جانب سے ابھی تک عربوں کو اس جنگ میں آنے سے روکا ہوا ہے، اور اگر یہ میدان میں اترتے ہیں تو یوں سمجھ لیجئے کہ ان کے شاہی محلات جو ہیں وہ ریت کا ڈھیر ثابت ہوں گے ایرانی میزائلوں کے سامنے۔ دوسری طرف ناظرین آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ باب المندب جو ہے اس میں بھی باقاعدہ طور پہ معاملات خراب ہو گئے۔ یمنی حوثیوں نے باقاعدہ طور پہ جو باب المندب ہے اس کو بند کرنے کا اعلان کر دیا ہے۔ ناظرین پہلے اس کو الٹرنیٹ راستے کے طور پہ استعمال کیا جا رہا تھا باب المندب کو، اب یہ بھی بند ہوا ہے۔ پہلے ہی جو جہاز ہیں وہ واپس ینبو جو ان کی سعودی عرب کی بندرگاہ ہے جہاں سے تیل پروڈیوس ہوتا ہے، تو وہاں پہ وہ جہازوں کو واپس لے کے جا رہے ہیں، لیکن اس وقت جو سچویشن ہے وہ کافی زیادہ ان کے لیے تشویشناک ہو چکی ہے، کیونکہ دونوں طرف سے راستہ بند ہونے کے بعد اب یوں سمجھ لیجئے کہ ایک بھی تیل کا قطرہ مشرق وسطیٰ سے باہر نہیں جائے گا۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔